वेलकम टू माय चैनल नॉवेल्स चैप्टर। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं मासीर नावल की एपिसोड 10। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मौसम बदल रहा था और इसके साथ ही ईमान पर छाई कल्फत भी ख़त्म हो रही थी। इसे खिज़ा का मौसम बहुत भाता था, जब सर्द पत्ते भीगी सड़कों से चिपक जाते थे, जब कभी आसमान बादलों से ढक जाता और बारिश बरसने लगती थी। आज भी मौसम ऐसा ही सुहाना था, जब वो शाम के वक्त मामूल के मुताबिक छत पर आ गई थी। मेहरबानो उसके साथ ही थी और तभी बातों का सिलसिला छिड़ गया था। तुमने बताया नहीं ईमान, तुम आला तालीम हासिल कर रही हो और आगे भी पढ़ना चाहती हो, लेकिन बनना क्या चाहती हो? क्या करना चाहती हो अपनी ज़िंदगी में? वो दोनों बालकनी में खड़ी थी। वहाँ से बाहर का मंजर साफ नजर आ रहा था। पथरीली सड़क के इस पार लहलहाती खेत ठंडी हवा चलने के पास झूम रही थी। मौसम आबर आलूद था। हल्की हल्की बूंदाबांदी की वजह से गांव की मिट्टी गीली होने के बाद सरूर बख्शती खुशबू उगल रही थी। ईमान आंखें बंद किए गहरे गहरे सांस लेते हुए गीली मिट्टी को खुशबू को अपने अंदर उतार रही थी। अभी सोचा नहीं कुछ, जो अल्लाह को मंजूर हुआ, जो इसने चाहा वो बन जाऊंगी। लेकिन फिर भी कोई तो ख्वाहिश होगी ना। मैं बानो बसत थी। इस पर ईमान ने गहरा सांस लिया। काश कि मैं डॉक्टर जमील से मिल सकूँ और इन जैसी बन सकूँ, एक इस्लामी स्कॉलर। ईमान ने हसरत से कहा। कुछ देर और खामोशी छाई रही और फिर मेहरबानों की भरने वाली बेसाख्ता कहके पर इसने आंखें खोलकर मेहरबानों को देखा, जो पागलों की तरह हंस रही थी। ईमान के होने पर इसकी हंसी को ब्रेक लगी। तुम मजाक कर रही हो ना? मेहरबानों ने हंसते हंसते पूछा। इसे यकीन नहीं हो रहा था। बिल्कुल नहीं, मैं अपनी ख्वाहिशात को मजाक नहीं उड़ाती। तुम जानती हो डॉक्टर जबीर है कौन? एक स्कॉलर, एक साइंसदान, जिसे लोगों ने एक अरसे से नहीं देखा और लोगों के मुताबिक जो मर चुका है। तुम इसे कैसे मिलोगी? नहीं जानती, लेकिन मुझे यकीन है कि मैं इनसे ज़रूर मिलूंगी। जो लोग इनके बारे में अजीब अजीब सी अफवाहें फैलाते हैं, वो सब झूठी हैं। मेरा दिल कहता है कि वो मर नहीं सकते। डॉक्टर रोहान बिन हैदर जबीर मर नहीं सकते। वो कहीं तो होंगे, किसी ख़ास मकसद में मगन, सब चुप कर, सबकी नज़रों से ओझल, बिल्कुल वैसे ही जैसे आरजे उछल हो जाया करता था। वो पूरे यकीन से कह रही थी। आंखों में एक अजीब सी चमक थी। ठीक है, मिल लेना अपने डॉक्टर रोहान जबीर से, लेकिन अभी नीचे चलें, मौसम अच्छा है, कुछ बना लेते हैं। मेहरबानों ने कहा तो ईमान ने फ़ौरन इस बात में सर हिलाया। वो दोनों पलटने वाली थी जब अचानक फ़िज़ा में टायर चिरचिराने की आवाज़ उठी। सामने सड़क पर कोई मोटरसाइकिल सवार नीचे गिरा था। वो एक छोटा सा एक्सीडेंट था, लेकिन जिस तरह से मोटरसाइकिल सवार गिरा था, इसका बचना मुश्किल था। वो दोनों आंखें फाड़ सड़क को देख रही थी। हल्की बारिश अचानक ही तेज़ हुई थी। इसे देखते ही मेहरबानों चिल्लाई, या अल्लाह खैर, ये तो सजाद है, फरवा का कज़न। मेहरबानों ने गोया धमाका किया था। ईमान ने वहशत से सड़क पर बेसुध पड़े शख्स को देखा, जिसके इर्द गिर्द अब लोग इकट्ठे होने लगे थे। ये वो शख्स था जिसकी वजह से इसकी ज़ात पर उंगली उठाई गई थी और वो घंटों बैठ कर रोती रहती थी। आज वो इसी घर के सामने गिरा था। इसको तकलीफ़ देने वाला आज खुद तकलीफ़ की नज़र था। इसी स्मारक में किसी खास शख्स के कहे अल्फाज गूंजे थे, तुम बहुत खतरनाक हो ईमान, अपना बदला खुद ले लिया करो, वरना तकदीर तुम्हें तकलीफ़ पहुंचाने वाले से खुद बदला लेती है, जो काफ़ी तकलीफ़ दा है। क्या तुम्हारा तकदीर से कुछ ख़ास रिश्ता है? अगर आप अपनी पहली मुलाकात नहीं बताना चाहते, तो आखिरी मुलाकात बता दें। आखिरी बात कब की थी इसने आपसे? जिया की आवाज़ इसी यादों से खींच लाई थी। इसने चौंक कर जिया को देख और फिर आसपास देखा। तो ट्रेन में बैठा इसके सामने वो पागल लड़की नहीं बल्कि जिया बैठी, जो इससे सब कुछ सुनना चाहती थी। वो सब जानना चाहती थी जो वो किसी से शेयर नहीं करना चाहता था। लेकिन जाने वो सब जाने पर बसित क्यों थी? और फिर आखिरी मुलाकात के नाम पर इसके चेहरे पर दर्द उभरा था। इसने गहरा सांस लिया और फिर बाहर के भागते नज़ारों को देखा। जिया हमतन गोश थी कि वो कुछ तो बोलेगा। दुल्हन, वो हौली से बड़बड़ाया था, लेकिन जिया को उसके होंठों की जन्मिश से समझ आ गई कि इसने दुल्हन कहा था। इसे दिल की धड़कन तेज हुई। क्या वो वाकई कुछ बताने जा रहा था? मैंने मैंने इतनी खूबसूरत दुल्हन कभी नहीं देखी थी। इसी जहन में इस खूबसूरत मूरत का सराबा उभरा था। इसे आज भी वो रात याद थी जब उसने आखिरी बार बात की थी। काश मैं इस रोज़ इसे अपना लेता। तकलीफ़ ऐसी थी जो चीर कर रख दे। दर्द नसों में बहने लगा था। वो रो रही थी। वो वक्फे वक्फे से बोल रहा था, काश
میں نے اس کا درد سمجھ لیا ہوتا۔ جیا کو لگا تھا اس کا دل رک جائے گا۔ اس کہانی میں بے وفا کون تھا؟ وہ لڑکی جس کا نام تک جیا نہیں جانتی تھی، یا پھر سامنے بیٹھا وہ شخص جو پل پل چل رہا تھا؟ وہ مرنا چاہتی تھی۔ جیا کا دل پھر سے دھڑکا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ تم ڈرپوک ہو اور تم سمجھدار بھی ہو، تم موت کو نہیں چنو گی۔ کاش کہ میں وہ آنکھیں موند کیا، اور جیا کو لگا تھا جسے کائنات رک گئی۔ کیا وہ مر اور جیا مزید نہ سوچ پائی؟ اسے محسوس ہوا تھا کہ وہ جس کہانی کی تلاش میں نکلی تھی وہ خود اس کہانی سے جڑ سا گئی تھی۔ اسے لگا تھا وہ کہانی میں کھو جائے گی، اور پہلی بار جیا نے اپنے سامنے بیٹھے شخص کو چھوڑ کر اس لڑکی سے ملنے کی خواہش کی تھی جس کا ذکر وہ کر رہا تھا۔ اے بتوں کی دنیا کے باسی، تم مجھے کیسے مل سکتی ہو؟ تم بہت بدتمیز ہو ایما۔ روز نے کمرے میں آتے ہی ڈکیا اٹھا کر ایما کو دے مارا جو سکون سے بستر میں دبکی ہوئی کتاب پڑھ رہی تھی۔ ہاں ہوں تو، ایما نے بھار کھانے والے انداز میں جواب دیا۔ تمہیں پتہ ہے مسٹر ماسٹر کے سامنے کتنی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا تھا؟ تم کچھ دیر اپنا منہ بند نہیں رکھ سکتی تھی؟ روز کا پچھتاوا ہو رہا تھا کہ اس نے ایما کو وہاں کیوں بھیجا تھا۔ یہ منہ کھولنا مجھے تم نے ہی سکھایا ہے۔ ایما کتاب رکھتی اٹھ بیٹھی۔ وہ پہلے ہی بہت پریشان تھی اور اسی وجہ سے کتاب پڑھ کر اپنے ذہن بدلنا چاہتی تھی، پر روز آتے ہی شروع ہو گئی تھی۔ اور ویسے بھی ایسے جاہل انسان سے ملنے کو تم مری جا رہی تھی، مجھے افسوس ہو رہا ہے تمہاری چوائس پر۔ خبردار جو تم نے ماسٹر کو کچھ کہا۔ روز تو چلا ہی اٹھی تھی۔ ابھی تو وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ اس کے آنے سے پہلے ایما نے ماسٹر کے ساتھ کیسا سلوک کیا تھا، ورنہ وہ کچھ مہینوں کے لیے تو فوت ہی ہو جاتی۔ یہ میرا کمرہ ہے، میرا جو دل چاہے گا میں بولوں گی۔ تم نکلو یہاں سے، تمہاری وجہ سے میری جاب چلے گی، اور ابھی بھی تمہیں سائیکو ماسٹر کی پڑی ہے۔ غصے سے بولتے بولتے بات کے آخر میں ایما روحان سی ہو گئی تھی۔ یہ جاب چلے جانے والی بات سیریس تھی۔ روز نے حیرت سے اسے دیکھا۔ جاب چلی گئی ہے؟ کیا اور کیوں؟ روز اس کے بیٹھ کے قریب گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی۔ روز کی یہی بات اچھی تھی کہ وہ ایما سے جتنا بھی لڑ لیتی لیکن اسے پریشان نہیں دیکھ سکتی تھی۔ تمہارا ایڈمیشن فارم لینے کے چکر میں آفس سے لیٹ ہو گئی، اور جب آفس پہنچی تو بڑھیا نے مجھے جاب سے نکال دیا اور کہا کہ تیسری بار ہوا ہے جب تم لیٹ آئی ہو، اور آج کی بات تمہاری کوئی جگہ نہیں یہاں۔ وہ پریشان سے بتا رہی تھی۔ دفع کرو اس بڑھیا کو، دیکھنا ایک ہفتے کے اندر اندر میں تمہارے لیے اتنی اچھی جاب ڈھونڈوں گی کہ تم خوش ہو جاؤ گی۔ روز نے اس کا گال تھپتھپاتے کہا۔ پکا نا؟ ایما نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ ہاں میری جان، پکا۔ وہ اسے گال پر چٹکی کاٹتے جا چکی تھی۔ وہ ایما کی پیشانی میں ایک پل کے لیے ماسٹر کو بھول گئی تھی، ورنہ اب تک تو ایما کا کمرہ میدان جنگ بن چکا ہوتا۔ یہاں پہ کرتے ہیں ایپیسوڈ 10 کو اینڈ۔ I hope you like it and protect your faith. اللہ حافظ.